नाज़रीन प्रोग्राम एक भेरो ॿीहर भली कार। नाज़रीन हिन वक़्तु असांखे लाइन ते जॉइन कयो आहे अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, नेटो सप्लाई लाइन बहाल हो गई, डीसीसी ने फैसला कर दिया, आपकी क्या राय है? 7 महीने 7 दिन के बाद वही फैसला आया जिसका इम्कान था और जो फैक्ट्स के आधार पे आना चाहिए था। अब आपकी क्या राय है? आप बहुत मोमेंटम में रहे हैं इस हवाले से। जी क्या राय है? एक औरत ने औरत के कान में कुछ कहा है और उसको माफी समझ लिया गया है। और दिफाए पाकिस्तान कौंसिल ने ऑल पाकिस्तान पार्टी कॉल की है जुमेरात को 7 तारीख को और 8 तारीख को लॉन्ग मार्च कर रहे हैं वो, और सियासी और जमहूरी और आईनी तरीके से इसके खिलाफ दिफाए पाकिस्तान अपनी जिद्दोजहद करेगी। अच्छा शेख साहब, एक चीज़ तो है, ठीक है आपने 8 तारीख को लॉन्ग मार्च करना है, मियाँ साहब या इमरान खान साहब का भी वो रिएक्शन एक्सपेक्टेड था नहीं है? आप तो बड़े सियासी मुदब्बिर भी हैं, आपके सियासी तौर पे रावलपिंडी में बैठे हैं, बहुत ही ऊपर नीचे की बात देख रहे हैं, मियाँ साहब इतने खामोश क्यों दिखाई दे रहे हैं? पता नहीं, मियाँ साहब सुना है बाहर चले गए, मैं तो खुद बाहर था, आज आया हूँ, मुझे इतला नहीं है। लेकिन इमरान खान से मेरी ड्यूटी लगाई है कि मैं उनसे रब्ता करूंगा और उनको दावत दूंगा 7 तारीख को, अगर उन्होंने आना मुनासिब समझा ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में, तो इंशाअल्लाह ताला हम चाहेंगे कि सारी सियासी पार्टियां उसमें शामिल। शेख साहब, पहले भी आपने इमरान खान साहब को उसमें दावत दी थी आने के लिए, लाहौर वाले जो आपने दिफाई काउंसिल का जलसा हो वहाँ पे भी इमरान खान साहब नहीं आए थे, शायद उन्होंने अपना कोई नुमाइंदा भेजा था। क्या आप पुरुमीद हुए इस मरतबा जो आप जो एहतजाज करेंगे, पुरअमन एहतजाज करेंगे नेटो सप्लाई लाइन के खिलाफ, तो मेन स्ट्रीम जो भी पॉलिटिकल फोर्सेज हैं आपको ज्वाइन करेंगे? उनका फैसला है कि उन्होंने क्या फैसला करना है। मेरी ड्यूटी लगी है, मैं 7 तारीख से पहले उनको ये दावतनामा पहुंचाऊंगा। अच्छा सर, आप मजमूई तौर पे एक, ठीक है ये तो आपकी जद्दोजहद की लाया अमल है, आप जो भी उसके खिलाफ करेंगे, मजमूई तौर पे आप कैसे सीन को देख रहे हैं? अमेरिकन को ड्रा डाउन प्लान के तहत 2012 में यहाँ से निकलना है और हमारी मईशत भी इतनी कमज़ोर है कि हम उनके सिवा रह नहीं सकते, 49 मुल्क हैं उस इत्तेहाद में। आप मजमूई तौर पे कैसे देखते हैं? यहाँ पे तो एक सॉफ्टवेयर अपोलॉजी आगे हमसे उन्होंने माजरत कर ली, क्या ये माजरत काफ़ी होगी जो पाक यूएस रिलेशंस हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए? कोई बताए तो सही ना, माजरत हुई कहाँ है, क्या ड्राफ्ट है उसका, कहाँ कही गई है? एक औरत ने एक औरत के कान में कुछ कहा है और सरगोशी की है और उसको माफी समझ लिया जाए, ये गलत है। थैंक यू शेख साहब। आई थिंक शेख साहब लाइन ते हलिया विया। नाज़रीन, शेख साहब पंहिंजी राय है त हिकु औरत ॿी औरत खे कन में सॉरी चयो आहे, पर शेख साहब खे ॼाण हूंदी जॉन एलन हिकु हफ़्ते में 2 विज़िट कया ऐं अमेरिका जो हाई पावर डेलीगेशन आयो जंहिंमें अमेरिकी अंडर सेक्रेटरी स्टेट यानी अमेरिकी नायब परॾेही वज़ीर थॉमस नाइट्स पिणु मौजूदु हुआ उन डेलीगेशन में, जिन ॻाल्हियूं ॿोलियूं कयूं, जिन GHQ में बि ॻाल्हि ॿोल कई, GHQ खां पोइ फॉरेन ऑफिस में बि ॻाल्हि ॿोल कई जिथे जनरल अशफाक परवेज़ साहब पाण मौजूदु हुआ, ऐं उन्हनि ॻाल्हि ॿोल खां पोइ कुझु जेका बर्फ़ पिघरी ऐं उन खां पोइ उन्हनि खे चयो वियो तव्हां इन सॼी, छो त हीउ मामिलो ॿिनि फ़ौजनि जे विच में न आहे पर हीउ मामिलो ॿिनि स्टेट्स जे विच में आहे, तंहिंखां पोइ उन्हनि खे चयो वियो तव्हां ऑफिशियली राब्तो कयो, जंहिंखां पोइ हिलरी क्लिंटन साहिबा फ़ोन कई राजा परवेज़ अशरफ साहब खे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान खे, तंहिंखां पोइ इहा सॉफ्टवेयर अपोलॉजी जंहिंखे टर्म यूज़ कयो पियो उहा साम्हूं आई, जो हुन सॉफ्टवेयर अपोलॉजी ते काफ़ी अरसे खां कमु हलंदड़ हो ऐं सॼो जून महीनो जेको आहे अमेरिका में वेठल जेके मुख़्तलिफ़ पाज़िल साज़ इदारा आहिनि पाकिस्तान जा लॉबिस्ट आहिनि उन ते कमु करे रहिया हुआ, जंहिंखां पोइ हीअ ॻाल्हि साम्हूं आई हुई। पर हाणे इन मामले जो सोचणो ऐं सम्झणो आहे त आख़िर उहो कहिड़े रुख अख़्तियार कंदा, छो त हींअर दिफ़ाई काउंसिल पाकिस्तान तरफ़ां 8 जुलाई ते एहतजाज ऐलान कयो वियो आहे ऐं उहो लॉन्ग मार्च हूंदो जंहिंमें दिफ़ाई काउंसिल पाकिस्तान जा मुख़्तलिफ़ लीडर्स पार्टिसिपेट कंदा। इन ई मामले ते वधीक ॻाल्हि ॿोल करींदो असां सां लाइन ते मौजूदु आहिनि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जनरल हमीद गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब। वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, आपने 8 तारीख को लॉन्ग मार्च अनाउंस कर दिया, कितने पुरुमीद है इस लॉन्ग मार्च में? आपको मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल फोर्सेस ज्वाइन करेंगे? हम उनको दावत देंगे, बाकी हर एक का अपना काम है, कौम सबकी है, सबका मुल्क है, बर्बाद करने के लिए अगर हुकूमत इसको चल गई हुई है तो फिर अब हम क्या कर सकते हैं? हम तो अपना काम करेंगे, हमारे लोग आएंगे हमारे साथ। अच्छा, आपने देखा हमारे बड़े बड़े जलसे हुए थे तो हमें उम्मीद है कि बहुत बड़ा चल, और ये सारे फिर जो है पीछे रह जाएंगे, फिर खुद ये भागेंगे क्योंकि इनकी सियासी जरूरत बन जाएगी कि अगर हम पीछे रह। हाँ जी
جنرل صاحب ایک چیز جو سامنے آ رہی ہے آپ کا موقف ہے, جیسے شیخ رشید صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پہ تھے, انہوں نے کہا کہ ایک عورت نے دوسری عورت کو کان میں پتہ نہیں کیا کچھ کہا, اس کی ڈاکیومنٹیشن بھی نہیں ہے, اور یہ ایک ابہام ان کی نظر میں ہے کہ یہ کوئی سوری واری کچھ بھی نہیں ہے, یہ معذرت کوئی نظر نہیں آ رہی. پر ایک ہائی پاور ڈیلیگیشن آیا تھا امریکنز کا, جنہوں نے گزشتہ ہفتے بات چیت کی تھی. پہلے جنرل جان ایلن آئے, پھر جنرل جان ایلن کے ساتھ تھامس نائٹس آئے, انہوں نے ہمارے اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں کی. اب آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو سوری ہے, معذرت ہے, کیا وہ معذرت قبول کیسے کی گئی ہوگی؟ جو شیخ رشید نے کہا ہے وہ ٹھیک ہے, وہ ہمارا دفاع پاکستان کونسل کا موقف ہے, اور یہ بالکل غلط ہوا ہے, اس کی کوئی نہیں ہے. اور دوسرا یہ ایسے معذرتیں نہیں ہوا کرتی, اور معذرت کی بات نہیں تھی. اگر پارلیمنٹ کی وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس کی گائیڈ لائن کے مطابق چلیں گے, تو پھر پارلیمنٹ کی زیادہ اہم جو تھی نمبر 1 تھی کہ ڈرون حملے بند ہونے چاہیے, اس کا ذکر ہی کوئی نہیں ہے. پھر یہ کہ جاسوسی کا نیٹ ورک جو انہوں نے پھیلا رکھا ہے, ریمنڈ ڈیوس پھیلے ہوئے ہیں, بلیک واٹر پھیلی ہے, اس کو آپ سمیٹیں اور واپس کریں, اس کا بھی ذکر کوئی نہیں ہے. تو بات بھی نہیں ہوئی کہ مافیوں سے کوئی تلافیاں ہو جاتی ہیں, یہ غلط بات ہے. یہ بڑا ظلم ہوا ہے قوم کے اوپر, اور ہم اس کا مقابلہ کریں گے بھرپور انداز میں. یعنی دفاع کونسل پاکستان ہمیں سمجھے اس معافی کو قطعی طور پہ یعنی ان کو قبول نہیں کرتا, اور یہ ان کی نظر میں معافی نہیں ہے. نہ یہ معافی ہے, اور نہ ہی ہم اوپننگ کے لیے کرتے ہیں کہ یہ کھولا جائے. ہمارے ہمسائے ملک کے خلاف ہماری سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اس کی جائز جدوجہد, ایک قابل فوج کے خلاف جو وہ جنگ کر رہے ہیں اس کے خلاف جو ان کی جدوجہد ہے, اس میں ہم کیوں حمایت کر رہے ہیں قابل فوجوں کی, اور پھر اس کو ایک جو غیر رسمی معاہدہ تھا آپ رسمی کر دیں گے تو ہم تو ہمیشہ کے لیے پھنس جائیں گے اس کے لیے. جہاں صاحب ایک بہت ہی پیچیدہ سوال یہ ہے کہ $2.5 ارب کی امداد انہوں نے اعلان کیا ہے انڈائریکٹلی, کیونکہ ایک تو چیز سامنے آ گئی, امریکنز نے بھی کہا اور ہماری حکومت نے بھی کہا کہ ہم ٹرانزٹ فیس نہیں لے رہے, پر $2.5 ارب جس میں کولیشن سپورٹ فنڈ اور دوسرے مراحت وغیرہ ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں وہ $2.5 ارب جو ہیں اس کے مد میں دیے گئے ہیں؟ نہیں, $2.5 ارب اس کی مد میں نہیں دیے گئے. کولیشن سپورٹ فنڈ جو ہم پہلے خرچ کر چکے ہیں وہ دینا انہوں نے, ہمارے مقروض ہیں. کیا بات کر رہے ہیں آپ کو سمجھ نہیں ہے کہ کولیشن سپورٹ فنڈ کیا ہوتا ہے؟ پہلے آپ خرچ کرتے ہیں, اس کے بعد آپ اس کو ڈیمانڈ کرتے ہیں. تو یہ کولیشن سپورٹ فنڈ جو دے رہے ہیں ہمیں کوئی احسان نہیں کر رہے, یہ ہمارے خون پسینے کی کمائی جو ہے خرچ ہوئی ہے ان کی خدمت کے لیے. ہم نے ان کی تابع داری جو کی ہے اپنے ہی لوگوں کو مارنے میں, پکڑ کے دینے میں, اس کے نتیجے میں یہ انہوں نے طے کیا ہوا تھا کہ ہمیں وہ پیسے دیں گے جو ہم نے خرچ کیے ہیں. ہمارا پیٹرول, ہمارا ڈیزل, ہمارے ہیلی کاپٹر جو اڑتے ہیں, ہماری فوجیں جو لگتی ہیں, یہ اس مد میں ہے. تو یہ وہ کر رہے ہیں جو انہوں نے واپس کرنا ہے ہمارا. اچھا جنرل صاحب, عمران خان صاحب کی رائے ہے, کل وہ ایک پروگرام میں بیٹھے تھے, وہ کہہ رہے تھے اگر امریکی فوج ایگزٹ کر رہی ہے تو نیٹو سپلائی لائن کھلنی چاہیے. یعنی اگر امریکی فوج جانا چاہ رہی ہے واپس تو وہ چمن بارڈر سے لے کے کراچی تک روٹ استعمال کر سکتی ہے, ادروائز وہ نیٹو سپلائی لائن کھلنے کی حمایت ہی نہیں ہے. پر وہ جواب کھل کے ان کی مخالفت نہیں کر رہے تھے. آپ کی کیا رائے؟ عمران خان صاحب کا موقف بھی آپ سے کافی قریبی رہا ہے, مماثلت رہا ہے, وہ کیوں اس بات کو گول مول کر رہے ہیں؟ اس لیے کیا عمران خان کو انہوں نے اپنی پلان بتائی ہے امریکہ نے, کیا پاکستان کو بتائی ہے؟ کسی کو بھی نہیں بتائی. انہوں نے تو اڈے قائم کرنے کے لیے معاہدہ کر لیا کرزائی کے ساتھ, اور انڈیا کو کہا ہے کہ ہم راجمان کریں گے ایک پراکسی پار کے طور پہ. تو عمران خان کے کان میں کس سے بتا دیا؟ کیا اس نے اوباما نے ان کو پیغام بھجوایا تھا؟ یہ غلط ہے. ابھی وہ مفروضوں کی بنیاد پہ نہیں چلیں گے, حقائق کی بنیاد کے اوپر قوموں کی تقدیر کے فیصلے ہوا کرتے ہیں. اچھا جان صاحب, آپ یعنی مجموعی طور پر یہ سوچتے ہیں کہ یہ جو بھی ہوا ہے یہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی دفاع کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے, اس سے پاکستان کا دفاع اور کمزور ہوگا؟ نہ صرف وہ ہوگا بلکہ ہمارا مستقبل کا نقشہ ہی بگڑ جائے گا سارے کا سارا. لمبی بحث ہے, میں اس کے اندر جاؤں کہ کیا اسٹریٹجک نقطہ نظر سے اس کو اگر عمیق جائزہ لیں تو یہی نتیجہ نکلتا ہے. بڑی مہربانی جنرل صاحب, آپ نے اپنی رائے سے میں آگاہ کیا. جنرل حمید گل انہوں جی رائے تاں آڈو ہے بالکل دفاع پاکستان کونسل انہوں مجموعی طور تو وہ कंहिं रीत इन डिसीजन मिलण तयारु आहिनि. सोचण जी ॻाल्हि इहा आहे, जेका अहम ॻाल्हि आहे, तव्हां ॾाढो राय रखण जो मतिलबु इहो त हुन एजुटेशन में वञण जी ॻाल्हि कई आहे. 8 जुलाई ते हू पार्लियामेंट हाउस ॾाढो धरणो हणंदा, एहतजाज कंदा. हाणे सुवाल इहो थो पैदा थिए त हुन में माण्हू केतिरा ईंदा, इहो तमामु वॾो सुवाल आहे. मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल फोर्सिस उनखे जॉइन कंदियूं या न कंदियूं. छो त प्रोग्राम में शुरूआत में पाण इहा ई ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं त इमरान खान साहब जो काल्ह खां मुख़्तलिफ़ मीडिया चैनल्स ते अचे पियो ऐं अॼु बि उन्हनि प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे, किथे उन्हनि खुलियल तौरु उन नेटो सप्लाई जे खुलण खे तनक़ीद जो निशानो
कैटेगोरिकली न बणायो आहे, बिल्कुलु थोड़नि मुंदल ऐं मुबहम लफ़्ज़नि में उन जी मुखालफ़त कई आहे। ऐं सॼी ॻाल्हि इहा कई आहे जेकॾहिं पार्लियामेंट जो माना पार्लियामेंट जी अहमियत ऐं अफ़ादियत खे हिननि अहमियत न ॾिनी ऐं पार्लियामेंट जी गाइडलाइन खे फॉलो न कयो आहे। मियां नवाज़ शरीफ़ जी पार्टी तरफ़ां को बि ऑफिशियल स्टेटमेंट न आयो, चौधरी निसार साहब जो बयानु आयो आहे, उहो बि हुन सां मुमासिलत रखे थो, हिकु जहिड़ा ई रखे थो इमरान ख़ान जे बयान सां, त पार्लियामेंट खे अहमियत न ॾिनी वई आहे। ॿियो जेको अहम पार्टीज़ आहिनि ANP ऐं MQM, उहे त काफ़ी वेझो आहिनि पीपुल्स पार्टी जे मौक़िफ़ सां ऐं हुकूमत जे मौक़िफ़ सां, उन्हनि जी बिल्कुलु लाइन ॿी आहे। बाक़ी रहियो मौलाना फज़लुर रहमान साहब JUIF, उन्हनि जी बि तव्हांखे लाइन जी ख़बर आहे, उहे काफ़ी फ्लैक्सिबल आहिनि ऐं उन्हनि फ्लैक्सिबिलिटी आहे। इहे मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ आहिनि जेके रन कनि पियूं हुकूमत जे निज़ाम खे पाकिस्तान में, घटि में घटि उहे हिन मैकेनिज़म ते आमाद आहिनि त पाकिस्तान ऐं अमेरिका जा मामला हलणु घुरिजनि। हाणे सवाल इहो पियो थिए इहे जॉइन कंदा 8 जुलाई ते या न। इमरान ख़ान साहब खे अॻे बि दिफ़ा काउंसिल पाकिस्तान तरफ़ां दावतनामो ॾिनो वियो, उन्हनि पंहिंजो को नुमाइंदो मोकिलियो, उनखां पोइ उहे कॾहिं बि रिप्रेज़ेंटेटिव तौरु उन में शरीक न थिया। हींअर बि हू ख़्वाहिशमंद आहिनि त रूल्स ऑफ एंगेजमेंट में फ्लैक्सिबिलिटी जो मुज़ाहिरो कजे। इन मामले ते वधीक ॻाल्हि ॿोल जारी रखंदो, पर उनखां अॻु वठंदा हिकु नंढो ब्रेक खां ॿीहर हाज़िर थियूं था।